बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंदा बफज़ल बारी ताला और तमाम मशाइख और पीर व मुर्शिद की बाबरकत से और दरसा है, कुछ बातें समझाना चाहता है, ज़रा गौर से समझिएगा। कई बातों में दो बातें निकलती हैं। झूठों में अगर सच्चा खड़ा हो जाए ना, जहाँ झूठ ही झूठ है वहाँ सच्चा झूठे आदमियों में सच्चा खड़ा हो जाए तो सच्चाई साबित नहीं हो सकती उसकी सच्चाई को कोई पहचान नहीं सकता। यानी जो लोग झूठे हैं उनमें जो है एक सादिक शख्स को खड़ा कर दो तो वो भी झूठा ही कहलाएगा और झूठा ही समझेंगे सब उसको, कितना भी सच्चाई अपनी सामने जाहिर कर दे लोगों की समझ में नहीं आएगा। और भाई लोगों की अब जहानत ये हो गई है। कई बातें हैं जो मैं अब दोबारा उसको रिपीट कर रहा हूँ। मिसाल के तौर पर मैंने कहा, जब मैं जा रहा था रास्ते में तो मेरा दिल में ख्याल आया पीछे मुड़ के देखूँ। जब पीछे मुड़ के देखा तो एक 8 फुट का आदमी था। इसमें सच्चाई भी हो सकती है, इसमें झूठ भी हो सकता है। इसमें सच्चाई ये कि हो सकता है जो यकीन न करे झूठ हो सकता है। हाँ, झूठ को सच्चा भी कह दो, सच्चे को झूठ भी। कैसे? कोई कहे मुझसे सही में था। हाँ, कोई मुझसे अगर पूछे कि सही में आदमी था तो मैं पता है मैं क्या क्या जवाब दूंगा भाई। हाँ सही था, क्या क्यों साबित करो कैसे था। तो मैं कहूँगा भाई जब मैंने पीछे मुड़ के देखा तो एक आदमी खड़ा था। हाँ, और मेरी तरफ आ रहा था। मतलब गाड़ी में रूफ जो होती है ना वो खुली हुई थी, उसमें से खड़ा हुआ था। यानी 8-9 फुट का हो गया वो। जब गाड़ी में खड़ा होगा, रूफ जो खुली होती है छत, उसमें से निकल के खड़ा होगा तो 8-9 फुट का हो गया, अपने आप ही हो जाएगा, जाहिर बात है। जाहिर बात है। गाड़ी ज़मीन से कितने फुट होती है? 3 फुट। और 3 फुट में जब खड़ा होगा 4-5 फुट हाइट हुई, 5, 6, 7, 8 फुट का अपने आप ही हो गया, होगा नहीं? ज़्यादातर 5, साढ़े सवा 5 फुट होती है आम आदमी की हाइट। सवा 5 रख लो, 3 फुट ऊपर होती है गाड़ी। हाँ हाँ, ज़मीन से। हाँ, जहाँ बैठते हैं बंदा, जहाँ बैठता है ना, वहाँ से अगर खड़ा होगा तो समझ लो छत से निकलेगा तो 8 फुट, साढ़े 7 फुट, 8 फुट का हो गया, नहीं हो गया? गलत कह रहा हूँ मैं? तो बात भी सच्ची हो गई। हाँ, झूठी समझ लो या सच समझ लो, ये आपकी जहानत पर है। दूसरी बात अर्ज़ करी मैंने कि मैं जब उठा, सामने जो मेरा कमरा है जो मैंने देखा तो वहाँ मैंने अपने आप को देखा। मैं घबरा गया, डर लगने लगा। मैं लेट गया, सुबह आँख खुली तो मैंने किसी ने दिल में बात आई, किसी ने क्या, मेरी खुद की दिल में थी कि यार फरिश्ता होगा, फरिश्ता मेरी शक्ल में आ सकता है। जिन्नात आ नहीं सकता। जिन्नात की इतनी हिम्मत नहीं कि घर में घुस जाए। जो आदमी पढ़ना पढ़ाना होता है, जिन्नात वहाँ कहाँ क्यों घुसेगा? जो आदमी कुरान की तिलावत करेगा उसके मुताबिक सोएगा, है ना? ये झूठ भी हो सकती है, बात सच भी। अब देखिए झूठ कैसे हो सकती है, सच कैसे हो सकती है? जो यकीन ना करे झूठ, हाँ, और सच कैसे हो सकती है मैं बताता हूँ, दावा करता हूँ सच कैसे हो सकती है। ये गाड़ी का सच जाहिर कर दिया मैंने। आप जिसको झूठ समझे उसको सच जाहिर कर दिया, सच इस तरह हो सकती है। समझ में आ गई बात? आप दूसरी ये समझिए कि सच कैसे हो सकती है। जो यकीन ना करे उसके लिए झूठी है, जो यकीन कर ले सच। मैं सच साबित कर रहा हूँ कैसे? जब बाद में देखा वहाँ शीशा रखा हुआ था, शीशे में मैं अपने आप को देख रहा था। शीशे का फ्रेम होता है ना 3 फुट बाई 3 फुट का, यानी 2.25 2.5 फुट बाई 3 फुट का, 2.5 फुट बाई 3 फुट का शीशा था। वो इत्तेफाक से ख्याली बात कि मदन ने साफ़ करते करते शीशा वहाँ एक ताक थी वहाँ रख दिया। वो ताक मेरे बिल्कुल टक्कर पे थी, एक्टिव पॉइंट जिसे कहते हैं। तो निगाह पड़ी तो मैंने अपने आप को देखा। मैं पता चला, मुझे पता नहीं थी वहाँ शीशा रख दिया था। हाँ, जब बाद में सफाई हुई रख दिया तो फिर पता चला वो तो शीशे में देख लिया था। मैं डर गया भाई, तो शीशे में देख लिया था मैंने। तो बात सच हो ही नहीं है। अब देखिएगा, जब आप मेरे हज़रत वाला रहमतुल्लाह फरमाते थे कि जिस मौलवी में बातिन इल्म ज़रा सा भी ना हो, बातिन इल्म मिलता है अपने इन पर अमल करने से। जैसे आप जितना अमल करते जाएंगे उतना अल्लाह ताला आपकी इस्तेदाद पर बातिन इल्म हैं की इल्का करते जाएंगे। वो बातें आपका मुजाहिदे से सलूक तय होना हो, लेकिन इतना बहुत थोड़ा बहुत मिल जाएगा आपकी, यानी इतना मिल जाएगा आपको, जहानत हासिल हो जाएगी। वो बातिनी इल्म जो होगा ना वो जहानत ही को कमाल को पहुँचा देगा। यानी आपकी, यानी फरासत इतनी हो जाएगी कि आप बुराई से बच सकते हो। बस बातिनी इल्म नहीं होगा, वो बातिनी तो अलग होता है इल्म, वो तो मुजाहिदे से, रियाजत से जब आपका कल मुज़य्यन हो जाता है, यानी उस पर जब अनवार उतरते हैं उसे कहते हैं बातिनी इल्म। आपने मुजाहिदा अभी तय किया नहीं, हुब्बे बाल हुब्बे जा अखलाक रज़ाई निकाले नहीं, बातिनी इल्म नहीं मिल सकता आपको। जब तक आप अपने जो शरीयत है उस पर अमल नहीं करेंगे तब तक बातिनी इल्म मिलता नहीं। शरीयत पे अमल करोगे तो तरीक़त बन जाएगा, तरीक़त पे चलते चलते फिर क्या बन जाएगा? वो हकीकत तक पहुँच जाओगे, मकाम महमूद तक पहुँच जाओगे, यानी आप ताल्लु माल्ला आपको हासिल हो गया। लेकिन हाँ, थोड़ा बहुत अमल करने पे, यानी अपने आप को बचाने पे क्या अमल? आप नमाज़ पढ़ रहे हैं, हर आदमी आलिम नमाज़ पढ़ते हैं माशाल्लाह। ये है कि आप पैसे की तरफ नहीं जा रहे हैं,
عمرہ میں نہیں بیٹھ رہے، یعنی امیروں میں نہیں بیٹھتے، صرف نماز روزہ کرتے ہیں اپنے مدرسہ، اپنے گھر یا مسجد، اپنا گھر. تو یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے آج کے زمانے میں. کیا بھلے ہی آپ مجاہدہ نہ کرو یا بھلے ہی زیادہ ذکر و اذکار نہ کرو، لیکن یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے آج کے زمانے میں کہ آپ امیروں میں نہیں بیٹھ رہے، پیسے کی طرف نہیں آ رہا، اپنی کفایت شاری کے ساتھ. ہاں، امامت کے بعد سیدھا گھر، گھر سے امامت، یہ بھی بہت بڑی نیکی ہے آج کے زمانے میں. ایسے لوگ بھی نہیں ملیں گے، ایسے عالم نہیں ملیں گے. سمجھ میں آئی بات؟ تو اس سے فراست اتنی کامل ہو جاتی ہے کہ آپ لوگوں کے دھوکے سے بچ سکتے ہو. مثال کے طور پر کوئی جیسے کل کی بات ہے، میں کل جب جا رہا تھا بازار میں، تو برقعے میں 2 عورتیں تھیں، پردہ نشیں، ایسا لگ رہا تھا بالکل مسلمان ہی ہوں. جیسے آپ، میں بات آگے بتاؤں گا، جیسے اس طرح کا برقعہ تھا کہ بالکل پردہ میں تھی اور چہرہ بھی ڈھکا ہوا، پورا نقاب، ایسا پردہ، برقعہ بھی ایسا کہ ڈھیلا ڈالا. جب چلیں، ایک مجھ سے ٹکرا گئی، میں نے، ہو سکتا ہے کیا کہتے ہیں بے دھیانی میں ٹکرا گئی. جب میں آگے بڑھتا گیا، پھر آگے ٹکرا گئی مجھ سے، پھر آگے بڑھا، پھر میں 3 مرتبہ ٹکرائی. میں نے، ہو یہ غلط عورتیں ہیں، دونوں غلط ہیں. پھر آگے چل رہی ہیں، پھر کسی دکان پہ گھس گئی، دونوں نے ایک ہاتھ میں اشارہ کرا. ہو سکتا ہے مسلمان ہو، برقعہ پہن رکھا ہے، میں ذہن غالب کر رہا ہوں، لیکن ہو سکتا ہے وہ غیر مسلم بھی ہو. کیونکہ ایک اچھا پہلو سوچنا چاہیے، دوسرا بھی رخ کو دیکھنا چاہیے. اس دوسرا رخ کو اس لیے دیکھنا چاہیے اپنی حفاظت کے لیے. فتنے کا زمانہ ہے، تھوڑا دور اندیشی بھی چاہیے. فتنے کا زمانہ ہے، غیر مسلم بھی ہو سکتی ہیں. کیوں؟ اگر خدا نخواستہ ایمان کمزور ہو، طبیعت میں کیا ایک مائل ہو شہوت کی، دوسرے کی طرف جانے کی، تو ان عورتوں کو یا تو اپنے کہیں کسی جگہ لے جائے گا. اپنی جب وہ بازار میں پھر رہی ہیں، اس کا مطلب تمہارے ساتھ جائیں گی کہیں بھی. مثال کے طور پر آپ غلط مجابیت مطلب ان سے غلط کام کر رہے ہیں، آپ صحبت کر رہے ہیں. پتہ چلا ایک سے صحبت کر رہے ہیں، دوسرے نے چپ چاپ آپ کی فلم بنا لی. دوسری عورت نے موبائل نکال کے کسی کیمرے سے آپ کی چپ چاپ فلم بنا لی، آپ کو پتہ بھی نہیں. اس کے بعد پھر اس کا نمبر آیا، پتہ چلا اس نے بھی بنا لی. پھر جو مطلب ایک سے نمٹ گئے تو دوسرے سے نمٹتے ہیں. الماظ اللہ، توبہ لفظ اس لیے استعمال کر رہا ہوں، زمانہ ایسا چل رہا ہے، ہوشیاری کا زمانہ ہے، اس لیے ایسی تقریر کرنی پڑ رہی ہے مجھے. کیونکہ حضرت عمر رضی اللہ عنہ نے اپنی صاحبزادی سے یہ پوچھا تھا کہ شوہر کے بنا عورت کتنے دن تک رہ سکتی ہے. اپنی بیٹی سے سوال کر لیا تھا. سمجھ میں بات کر سکتے ہیں، حالت ایسے آئیں تو ایسی تقریر بھی کر سکتے ہیں. تو فلم بن گئی. اب آپ اس کے کہنے پہ پھر بعد میں وہ چلی آئے گی، آپ کو فون کرے گی، دیکھو جی مولانا صاحب اپنے موبائل پہ ذرا فلم دیکھ لو اپنی. وہ تو کال کر لیں، ان کی کوئی عصمت تعریف بھی ہو جائے، کوئی پرواہ نہیں. تو آپ جب مولانا صاحب نے پکچر دیکھی، اب توبہ. میں ایک بات کہہ رہا ہوں، مولانا لفظ استعمال کر رہا ہوں، معافی چاہتا ہوں، کوئی بھی ہو سکتا ہے، میں بھی ہو سکتا ہوں اس میں. بھائی صاحب، میں مولانا تو نہیں ہوں، داڑھی والا ٹوپی والا مولانا نہیں کھلاتا ہے زیادہ. پتہ چلا کوئی بھی رنگیلی طبیعت کا آدمی ہو، پھنس گیا ہو. مولانا بھی پھنس سکتے ہیں اگر رنگیلی طبیعت کے ہیں، تقویٰ نہیں ہے ان میں، پھنس سکتے ہیں بالکل. جنہوں نے شروع سے بدنگاہی کری، عورتوں سے نہیں بچے، پھنس سکتے ہیں. پتہ چلا ان کی وائرل دکھا دے گی تو وہی کیا بنا ہے، وہ آپ آ جاؤ. پتہ چلا مولانا صاحب ان کے کہنے پہ کام کریں گے. جو بھی تنظیم اس کام کو آگے بڑھا رہی ہے، ان کے کہنے پہ کام کریں گے. آپ پہ پھنس گئے، پھنس گئے، آپ کا ادارہ ان کے ہاتھ میں چلا گیا. اب مثال کے طور پر یہ بات میں اس لیے کہہ رہا ہوں، جیسے کوئی تعویذ گنڈے وغیرہ کرتے ہیں، اس میں کوئی ایسا آدمی آ گیا جس پہ جناتی اثر ہے. مولانا صاحب سمجھتے ہیں کہ پڑھے لکھے تو ہوتے ہیں کہ یہ آیت پڑھنے سے جنات بھاگ جاتا ہے، دم وم کرنے سے سب یہ ہوتا ہے نا. اور انہوں نے دم شروع کیا، وہ آدمی تھوڑا بہت افاقہ ہوا، ایکٹر ہوتا ہے، سکھا کے بھیجا جاتا ہے. اس کے بعد تیسرے دن آج ہی مجھے بہت فائدہ ہو رہا ہے، مولانا سمجھ گیا آج ہی میں نے جنات اتار دیے. اسی چکر میں آپ کو پھنسا دے گا وہ. عملیات جو آپ عملیات کر رہے ہیں نا، تعویذ گنڈے، مجمع لگا رہتا ہے، عورتیں آتی ہیں، تنہائی بھی ملتی ہے، وہیں آپ پھنس گئے. پتہ چلا گئے، آپ کا ایمان بھی گیا اور آپ پھنس گئے، آپ کا ادارہ بھی پھنس گیا آپ کا. ان چیزوں سے بچنا آیا ہے بھائی صاحب، سمجھ میں آئی بات؟ ان چیزوں سے بچنا آیا ہے. ایک مرتبہ ہوا بھائی، مجھے عملیات کا بھی فیض پہنچ چکا ہے. مجھے حضرت والا نے، 2 بزرگوں نے، ایک تو حضرت مفتی صاحب مظفر حسین صاحب رحمۃ اللہ نے خط کے ذریعے بتایا کہ تم عملیات دے سکتے ہو، عملیات کر سکتے ہو، کسی پہ ہاتھ سے وہ جنات ہوں اتار سکتے ہو، تعویذ بھی دے سکتے ہو، اجازت دیتا ہوں، تمہیں بڑے بڑے نقش دے سکتے ہو. سمجھ میں، نقش کا میں نے کام سیکھا نہیں، لیکن یہ ہے کہ اللہ والے یہ کہتے ہیں کچھ بھی لکھ دو گے تو اس کا اثر ہو جاتا ہے. آپ کچھ بھی پڑھ دو گے، جو تھوڑی اچھی چیزیں ہیں جس میں آصف کے بارے میں لکھی ہیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ اللہ تعالیٰ افاقہ دے دیں گے. کیونکہ بعض اوقات کچھ کتابیں بھی لکھی ہیں زطانی رحمۃ اللہ نے اس پہ، اعمال قرآنی لکھی ہے عملیات پر، بڑی سی دعائیں ہیں، سب کچھ ہے اس میں. اور بیچے ذہن میں کچھ حصوں پہ تعویذ بھی لکھے ہیں کہ نقش وغیرہ دے سکتے ہیں. تو حضرت علی گڑھ والے حضرت جی رحمۃ اللہ نے مجھے اجازت دی تھی کہ دے سکتا ہے اگر کسی پہ میں اجازت تو انہیں کہا بلکہ دے سکتے ہو تم کسی پہ آصف ہو، کر سکتے ہو. اتفاق سے 2-3 مریض میرے سے صحیح ہو گئے جو کہیں صحیح نہیں ہو رہے تھے.
एक तो जब मैंने दम किया बिल्कुल सही हुआ, कसम खा के कह रहा मैं सही हो गया। यानी तमाम डॉक्टरों को दिखा दिया, मौलवियों को दिखा दिया, उसका ऐसा लगा था जैसे किसी ने बंदिश कर दी उसके दिमाग में, और ज़बरदस्त उस पर सहर कर दिया। उसका दिमाग जब भी लेटे सुन हो जाए, नींद ना आए, झटका लग जाए। डॉक्टर से दवाई भी लिया, कुछ फ़ायदा नहीं। फिर मैंने चलो मैं दम करता हूँ, अल्हम्दुलिल्लाह हज़रत की बरकत से बिल्कुल सही हो गया। याद मिली हुई थी पीछे से, एक के घर में आसिफ थे, दम किया बिल्कुल आसिफ चले गए। कई मतलब मैंने किया, मैंने सोचा, फिर मैंने ये इतने सब लोग सही हो गए, मैं कहीं बैठ जाता हूँ, हफ्ते में एक बार बैठ जाऊँगा 1 घंटे, फ्री में इलाज करूँगा। हाँ, ये सोचा था, हज़रत जी आ गए अलीगढ़ वाले, क्या सोच रहे हैं आप तावीज़ गंडी की सोच रहे हैं? खबरदार किसी को तावीज़ दिया कहीं बैठा तुम, क्या फ्री में इलाज हो? ईमान बचाना मुश्किल हो जाएगा। औरतें आती हैं वहाँ पे बगैर नकाब के, ईमान गया तेरा? तो मैंने कहा अब्बा जी आज के बाद मैंने सोचना ही नहीं है। इसलिए इजाज़त दी थी तो तावीज़ देने की इजाज़त मैंने इसलिए दी थी कि तावीज़ तू इसलिए दिया कर, खबरदार अगर तू आज के बाद तूने जहन में लाएगा। फिर फ़ौरन चले गए, अल्लाह ने भेज दिया। तो ईमान गया, फिर औरतें आएंगी, ज़ाहिरी बात है, रोक नहीं पाएगा आदमी, गया नहीं ईमान। ईमान गया तो दूसरे के हाथ में मैं वैसे ही चले जाता अपनी आप ही। हाँ, जैसा वो कहते मैं करता, मेरे पास आन के खड़े होकर मेरी पूरी फिल्म बना जाते, सबके साथ सबकी मेरे सामने ही। ऐसा ही मान जाता है भाई साहब। तो मेरे हज़रत वाला रहमतुल्लाह फरमा रहे थे कि जिस मौलवी में थोड़ा सा भी फिरासत कामिल ना हो और बातिनी ना हो, वो फंस जाता है दूसरों के हाथों में, एंटी मुस्लिम के हाथों में। तो एंटी मुस्लिम के हाथ में फंस जाता है। मैं तजर्बा बता रहा हूँ, और क्या क्या बताऊँ आप, तजर्बा बता रहा हूँ। जैसे किसी साहब की अहलिया गई हुई थी ससुराल, तो उन्होंने पूछा कोई साहब आ रहे हैं, आप सास ने आप भेज दूँ? तो सोचा उन साहब ने कि मुझे जाना होगा, चलो भी भेज दो, कि बच्चे को बड़े को भेजना कि मौलवी साहब आ रहे हैं, रिश्तेदार हैं, गाड़ी आ रही है, कोई काम है उन्हें दिल्ली में, उनके हाथ भेज देती हूँ, रिश्तेदारी है। और उनके मैंने बड़े बच्चे को, उन्होंने कहा बड़े बच्चे को भेज देना। इत्तेफाक से 6 साल की बच्चे को भेजा। पहुँचना था दोपहर को, 11:30 बजे पहुँच रहे हैं मौलवी साहब लेके। तो मतलब देखिए आप किस पे आप भरोसा कर सकते हैं, कौन कहाँ, किसके लिंक कहाँ पर हैं, कहाँ से हैं, क्या है। होशियारी की ज़रूरत है भाई साहब, होशियारी, बहुत होशियारी की ज़रूरत है। क्या सगा मौलवी खानदान का क्यों ना हो, उससे भी होशियारी की ज़रूरत है। नहीं तो गए कम। ये भी तो मेरे हज़रत वाला अपने भाई से कम, बेटे से कम बात करते थे, कम बात करते थे। तो ये होशियारी की ज़रूरत है। अब्बा जी बताते थे जलालाबाद वाले कि जो बुज़ुर्ग होते हैं ना, वो आलिमों से भी ज़्यादा बात नहीं करते, क्योंकि उनका इल्म किताबी है, उनका इल्म रूहानी है। किताबी भी है और रूहानी भी है, इसलिए वो तन्हाई पकड़ेंगे। बातचीत हो गई, रुखसत हो गई, अब वो अपनी तरफ अल्लाह से रुजू करेंगे, अल्लाह करेंगे खाली वक्त में। यानी कि खाली वक्त में तकरीर कर दी, इस्लाह कर दी, उसके बाद सबको लिए बैठे हैं, गप्पे मार रहे हैं, नहीं। फिर सबको हटा के फिर अपनी अल्लाह से रुजू करते हैं, इनाबतुल्लाह, ताकि अल्लाह से रुजू कल जुड़ा रहे और इबादत में लग जाऊँ। ऐसे नहीं कि हुजूम में बैठ गए और रात दिन गप्पे मार रहे हैं, जब सोने का वक्त हुआ तो जाके सो गए। कभी बुजुर्ग का मामूल नहीं रहा। हुजूम में बैठते हैं, हुजूम में बैठ के अल्लाह तक उनसे ताल्लुक़ जुड़ा होता है, ताल्लुक़ मा अल्लाह होता है, यानी कल्ब उनका जारी होता है अल्लाह की तरफ। जब हुजूम से हट गए वैसे भी जारी हो गया। ये मामूल रहा है, समझ में आई बात? ऐसे बाज़ारों में बहुत औरतें फिरती हैं जो ईमान वालों का ईमान सलब करने में लगी रहती हैं, जो बुरखे में होती हैं। पता नहीं किसकी औरतें हैं वो, ताकि आप समझो जी मैं इस तरह अपना ख्वाहिश पूरी कर लूँगा, पता चला एक से ख्वाहिश पूरा कर रहा हूँ, दूसरी तुम्हारी फीलिंग बना रही है। ऐसी दाढ़ी टोपी में मिलेंगे, दाढ़ी में भी मिलेंगे मुसलमान लगेंगे, लेकिन होते वो गैर मुस्लिम हैं। ये तंजीमें काम कर रही हैं भाई साहब बहुत तगड़ी। मैंने आपको सब बता दिया खुलासा, समझ में आई बात? सारा खुलासा बता दिया। अब मैं असली बात पे आ रहा हूँ, जो असली नस्बुल ऐन है। कोई आदमी, हम धार्मिक आदमी हैं, तमाम अहले मसलक हैं 4, और मदारिस हैं सबके, हैं सब तबलीगी जमात भी है। किसी ने आवाज़ इज्तिमाही इजलास नहीं निकाला है। जो ये हुआ है ना हुजूर अक़दस की शान में तक़द्दुस है, शान में उस गुस्ताखी की है एक आदमी ने, गवर्नमेंट ने करवाई है। बस खामोश होकर सब बैठे रहिए, सारी तंजीमें बैठी रही। एक आवाज़ में जमात उलमा हिंद के पूरा रामलीला बढ़ जाता है। अगर वो आवाज़ उठाते, सारे मुसलमान इकट्ठे हो जाते दिल्ली में, और सब आवाज़ लगाते, ये होता मैसेज जाता, हाँ जी ये तंजीमें खड़ी हुई हैं, मुसलमान कुछ जाग रहा है। जिसको जागना चाहिए वो तो सो रहा है। जो मुसलमान अपने आप को पेश कर रहा है कि हम जाग रहे हैं, दीनदार हैं, वो तो सब सो रहे हैं। वो जो जागा कौन, जो जो जिसे हम कहते हैं सो रहे हैं, वो मुसलमान जो दीनदार नहीं है, उसको अल्लाह ताला ने जगा के उससे काम ले लिया। उसकी एक आवाज़ पे सबने लब्बैक कह के हज़ारों गाड़ियाँ निकाल दी, समझ भाई। उनके साथ हिंदू भाई भी खड़े हो गए। वो जानते हैं ये सब कॉन्स्टिट्यूशन के ख़िलाफ़ हो रहा है, देश हमारा कहाँ जा रहा है। उनका भी फ्यूचर बच्चों का तबाही की तरफ जा रहा है, डिस्ट्रक्शन ऑफ कंट्री हो रहा है, ऑफ द कंट्री हो रहा है। तो उन्होंने अपनी 100 गाड़ियाँ दी उन्हें इमदाद के लिए। ये कम है बात, हिंदू भाई ने दी, कौन है, वतन के ही तो हैं ये। अच्छे हिंदू अभी तक हैं हिंदुस्तान में, ऐसी बात नहीं है।
یہ تو کچھ غلط تنظیم ہیں جو انہیں پیسہ ملتا ہے جو آگے آ جاتے ہیں پیسے کے لیے آتے ہیں بھائی صاحب آگے. سمجھ میں آئی کتنے افسوس کی بات ہے. پھر اس کے بعد ایک تو ہم دیندار ہو کے ہم نے آواز نہیں اٹھائی نہ اس ریلی میں گئے ہم گاڑیاں لے کے جاتے. پیسے والے بھی ہیں ایسی بات نہیں, جب پیسے والے ہیں تو اجتماع میں نہیں آتے ہم. مثال کے طور پر کہیں اجتماع ہوتا ہے فوراً گاڑیاں لے کے سارے پہنچ جاتے ہیں, لاکھوں آدمی کروڑوں آدمی پہنچ جاتا ہے. بھوپال کا لے لو کہیں بھی لے لو, دلی میں جو عیدگاہ میں اجتماع ہوتا ہے سارے دور دور سے آتے ہیں نہیں. پھر ہم نے آواز کیوں نہیں اٹھائی, ہم گاڑی لے کے کیوں نہیں نکلے. بامبے کے قرب جوار میں بھی تو لوگ ہوں گے مسلمان, وہ کیوں نہیں شامل ہوئے. داڑھی والے بادشاہ ایک بھی نظر نہیں آیا. کتنے افسوس کی بات ہے. پھر اس کے بعد ہم تنقید کریں, کیا تنقید کریں. کوئی جماعت یہ تنقید کر رہی ہے بھائی صاحب یہ جو ہے نا دیش کو توڑنا ہے. توبہ توبہ, آپ کیا بات کر رہے ہیں. مطلب دیش کو توڑنا ہے. وہ پارلیمنٹ میں کتنی آواز اٹھاتے ہیں سب کے لیے. آپ کو لگ رہا ہے اس لیے بھائی صاحب کسی کی بھی, میں اس بات پہ میں آ رہا ہوں اصل مقصد پہ, اس عوام سے کہہ رہا ہوں مسلمانوں سے, کسی کی بات پہ یقین مت کر لینا. کسی مولانا صاحب کی یا محدث کی کسی کی بھی, یا دنیا دار کی کہ آدمی کیا کہہ رہا ہے, پہلے اس کی تحقیق کرنا کہ آدمی کا لنک کہاں سے ہے, یہ کس کے بیہاف پہ بول رہا ہے, اور اس کا واسطہ کدھر سے ہے, بالواسطہ یہ کدھر سے ہے اس کا تعلق. ہو سکتا ہے وہ سچ کہہ رہا ہو سکتا ہے وہ جھوٹ بھی کہہ رہا ہو. دونوں بات ہو گئی نا. ایک ہر بات کے پہلو دو ہوتے ہیں, سچائی بھی ہوتی ہے جھوٹ. اس سچائی اور جھوٹ کو آپ اپنی اس دراگ سے سوچیں گے کہ اس میں سچائی کتنی ہے, وہ آپ کی استعداد کتنی ہے. افسوس جیسی استعداد ہوگی ویسا آپ سوچ لیں گے. سمجھ میں آئی بات. تو یہ ہے ساری بات. تو اس لیے بڑا مشکل ہے سچے آدمی کو ڈھونڈنا, اور جھوٹ ہی جھوٹ چاروں طرف ہے. ایک سورہ اقدس وسلم کی شان میں گستاخی کری, اس کے لیے انہوں نے آواز اٹھائی. جان کا خطرہ تھا, ان میں لوگ بھی شامل ہوتے ہیں دوسرے, خدا نخواستہ اس میں فائرنگ ہوتی, کچھ ہوتا, کتنے لوگ مارے جاتے, کتنی شہادت ہوتی, اور دنگا بھی ہو سکتا تھا. اللہ تعالیٰ نے پورا من طور پر وہ ریلی کامیاب کری, اور ایک میسیج کیا پوری دنیا میں. اللہ تعالیٰ نے اس میں خیر و برکت رکھی. لوگوں کے ایک جذبے کو سلام, ایسے لوگوں کے جو نکلے, ایک قوم ہماری نکلی, کیا بھلی دنیا دار تھی لیکن ایک دکھا دیا کہ اللہ تعالیٰ جس سے جو چاہے کام لے لیں. اور ہم اٹھ کے پھر ایک انٹرویو دیں کہ صاحب یہ اس میں بہت بڑی دیش کی تباہی ہے, اور ایک دیش کو توڑنا چاہتے ہیں لوگ. آپ نے دیش کو جوڑا, کتنا جوڑ دیا آپ نے. آپ کو میں سب دیکھ چکا ہوں, اس لیے میں بولنا نہیں چاہتا کہ پھر علماء کرام سے بات سب جو ہے نا دور بھاگیں گے, پھر علماء کرام سے سب نفرت کرنے لگیں گے. میں نہیں چاہتا. یہ علماء کرام کا لفظ بہت اونچا ہے, اور بالواسطہ یہ ہمارے حضور کے جو ہے سے جا کے بالواسطہ اس کا تعلق ہے. اس لیے اللہ تعالیٰ آپ کو کسی کو بھی ایسے الفاظ کہنے سے اللہ تعالیٰ اس کا گریز کریں, اور ایسے الفاظ نہ کہیں. حق بات ہے, ایمان سلب ہونے کا خطرہ ہے. اللہ تعالیٰ آپ سب کو ہدایت کاملہ عطا فرمائے, اور صحیح راستہ علماء سو سے علماء حقانی کی طرف آپ کو مبدل کرے اللہ تعالیٰ. آمین ثم آمین. واخر دعوانا الحمد للہ.